कैंसर वीकली हॉरोस्कोप जिसे ही 9 जून को मुश्तरी आपके पहले घर यानी फर्स्ट एंगल में दाखिल होगा। आपकी जिंदगी में एक नमाया तब्दीली का आगाज होगा। फर्स्ट एंगल आपकी शख्सियत, आपकी खुद एतमादी और आपके जिस्मानी व जहनी हालात की नुमाइंदगी करता है। मुश्तरी का उस घर में आना आपकी तवानाइयों को बहाल करने, पुरानी खराब आदत और बीमारियों को दौर करने का बास बनेगा। पिछले कुछ उर्से में मुमकिन है कि आपने अपनी जिंदगी में सस्ती, काहली या बेचैनी महसूस की हो। वो काम जिनमें आपका दिल नहीं लगता था, आप खुद को कमजोर या मायूस महसूस करते थे और आपकी तवानाई कमजोर पड़ गई थी। इन सब में अब तब्दीली की उम्मीद है। मुश्तरी की मौजूदगी आपके हौसले को बढ़ाएगी, आपकी जिस्मानी ताकत में इजाफा होगा और आप जहनी तौर पर भी ज्यादा मुतहर्रिक और चुस्त हो जाएंगे। ये तब्दीलियां सिर्फ जिस्मानी सेहत तक महदूद नहीं रहेंगी, बल्कि आपके उमूमी रवैये, सोचने के अंदाज और जिंदगी के तय आप के जज्बात में भी बेहतरी आएगी। जो काम आप पहले बोझ या तकलीफ समझते थे, वो अब आपके लिए आसान और खुशगवार हो जाएंगे। आपकी जिंदगी में नए जोश व जज्बे का इजाफा होगा और आप अपने मकासद के हुसूल की तरफ पर इज़्म अंदाज में बढ़ेंगे। मुश्तरी का यह दौर आपके लिए खुशकिस्मती और तरक्की की नवीद लाता है, जो आने वाले कई महीनों तक आपकी जिंदगी में मुसब्बत इसरात मुरत्तब करेगा। इस दौरान आपकी पुरानी बीमारियां या कमजोरी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगी और आप एक नई तवानाई के साथ जिंदगी की तरफ देख सकेंगे। लिहाजा उस तारीख से अपनी सेहत का खास ख्याल रखें, अपनी रोजमर्रा की आदत को बेहतर बनाने की कोशिश करें और मुसब्बत सोच के साथ अपनी जिंदगी में तब्दीली के लिए खुद को तैयार करें। ये वक्त आपके लिए नए आगाज और खुशगवार तब्दीलियों का पैगाम लेकर आया है। जून को मुश्तरी आपके पहले घर में दाखिल होगा। आखिरी मुरतबा मुश्तरी 2013 में इस मकाम पर आया था। ये वक्त खुशकिस्मती के दरवाजे खोलने वाला है। वो तमाम दुश्मनियां जो बगैर किसी वजह के आपकी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी थीं, वो खत्म होने लगेंगी। वो तमाम गम जो दूसरों के सबब आप पर हावी हो गए थे, उनका खात्मा होगा। आपकी फैसले लेने की ताकत जो पिछले कुछ वक्त से कमजोर हो गई थी, अब दोबारा बहाल होगी। मुश्तरी आपकी जिस्मानी सेहत की नुमाइंदगी करता है। जब पिछले साल ये आपके 12वें घर में था, तो आपने खुद एतमादी, दिलेरी, जिस्मानी ताकत या सरगर्मी में कमी महसूस की होगी। कुछ लोग किसी बीमारी या बुरी आदत की गिरफ्त में आ गए थे, लेकिन 9 जून के बाद मुश्तरी की नई पोजीशन इन सब बातों को बेहतर करने वाली है। इस वक्त जो भी इख्तियारात आपके पास हैं, चाहे वो खानदान में हों, कम्युनिटी में, कारोबार में या किसी उदारे में, उनमें नुमायां इजाफा होने वाला है। अगर आप किसी जिम्मेदार पोजीशन पर हैं, जैसे कि बास, अफसर, बड़े भाई बहन या कोई तजर्बा कारकन, तो आपकी इज्जत व मर्तबा बहुत हद तक बढ़ेगा। आपका इल्म, आपकी समझ बूझ और खतरा मोल लेने की सलाहियत आपकी वकार और माली इस्तेहकाम का सबब बनेगी, जिससे आपकी तरक्की की राहें खुलेंगी। आपकी जिंदगी में वसैत और खुशियों का इजाफा होगा। सेहत में बेहतरी आएगी, माली हालात मजबूत होंगे और अख्तियारात में भी खातिर ख्वाह इजाफा देखने को मिलेगा। ये मुश्तरी का दौर तकरीबन 10 से 11 महीने तक जारी रहेगा, जिसमें अगरचा दरमियान में मुश्तरी रेट्रोग्रेड यानी पीछे की तरफ हरकत भी करेगा, मगर उसका असर अब भी मुस्बत ही रहेगा। मुस्तकबल के कई सालों तक ये मुश्तरी आपके लिए नहायत ताकतूर और बेहतर पोजीशंस पर रहेगा, जो आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं में नुमायां कामयाबियों के दरवाजे खोलेगा। चाहे वो जाती मामलात हों, जहां आपको अपने आप पर एतमाद और खुद एतमादी हासिल होगी, या पेशा वराना मैदान जहां आपके काम और महारत को पहचाना जाएगा, या माली शाबा जहां आपके वसाइल में इजाफा होगा और माली इस्तेहकाम मजबूत होगा। इस दौरान आपको नए मौके मैसर आएंगे जो आपकी तरक्की की राह हमवार करेंगे। ये दौर आपकी जिंदगी में बेहतरी और खुशहाली का पैगाम लेकर आएगा, इसलिए उस कीमती वक्त को ज़ाया न करें। अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाएं, हर मंसूबे को तवज्जो और मेहनत से आगे बढ़ाएं और कोई कसर बाकी न छोड़ें। कामयाबी का राज इसी में है कि आप उस मौके से भरपूर फायदा उठाएं, अपने अहदाफ को वाज़ेह करें और उनकी तरफ मुस्तकिल मिजाजी से बढ़ते रहें। यही वक्त है
جب آپ کی محنت رنگ لانے والی ہے اور آپ زندگی کے ہر میدان میں نمایاں مقام حاصل کر سکیں گے۔ لہذا ماضی کے دکھوں کو پیچھے چھوڑ دیجیے۔ جو نقصان، ذلت، قانونی پیچیدگیاں، رشتہ داری کے جھگڑے، دشمنیاں، تصادم یا غم پچھلے سال آپ پر گزرے، اب وہ وقت ختم ہونے کو ہے۔ علمی نجوم کے اصولوں کے مطابق اب آپ قسمت کے بہتر وقت میں داخل ہو چکے ہیں۔ دوسری خوشخبری یہ ہے کہ 8 جون کو عطارد یعنی مرکری بھی آپ کے پہلے گھر میں داخل ہو جائے گا۔ یہ موقع آپ کے لیے بہت اہم اور فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ وہ تمام کام جنہیں کرنے میں آپ کو پہلے دل نہیں لگتا تھا، جن میں سستی یا بے چینی کا عالم رہتا تھا، اب ان میں زبردست بہتری آئے گی۔ آپ کی توانائی میں اضافہ ہوگا اور آپ پہلے سے زیادہ متحرک اور فعال محسوس کریں گے۔ آپ کی گفتگو کا انداز پراتر اور مضبوط ہوگا، جس کی بدولت آپ دوسروں کے دلوں اور ذہنوں پر گہرا اور مثبت تاثر قائم کریں گے۔ لوگ آپ کی باتوں کو سنجیدگی سے لیں گے اور آپ کی شخصیت کی قدر کریں گے۔ یہ وقت آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو بھی بڑھانے والا ہے۔ آپ نئے خیالات اور منصوبے سوچیں گے اور انہیں عملی جامہ پہنانے کی طاقت بھی حاصل کریں گے۔ اس تبدیلی کے ذریعے آپ نہ صرف اپنی ذاتی زندگی میں بلکہ پیشہ ورانہ اور سماجی تعلقات میں بھی نمایاں بہتری محسوس کریں گے۔ آپ کی بات چیت اور تعلقات کی صلاحیت آپ کو کامیابی کے راستے پر گامزن کریں گے۔ آپ روحانی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ذاتی اور معاشرتی ذمہ داریاں بہتر انداز میں ادا کر سکیں گے۔ یہ ذمہ داریاں اب بوجھ نہیں لگیں گی، بلکہ خوشی اور سکون کا ذریعہ بنیں گی۔ ایک اور اہم فلکیاتی خبر یہ ہے کہ 11 جون کو مکمل چاند فل مون آپ کے چھٹے گھر میں ہوگا۔ یہ آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اندرونی جذبات، بچوں سے تعلق اور خاندانی رشتے بھی مضبوط ہوں گے۔ سیارہ زحل اس وقت آپ کے 10ویں گھر میں ہے، جو آپ کے کیریئر، ملٹی ٹاسکنگ اور سرمایہ کاری کے لیے نہایت موزوں وقت کی نشاندہی کرتا ہے، خصوصاً اسٹاک مارکیٹ، لائیو اسٹاک، تعمیرات اور تعمیراتی سامان جیسے شعبوں میں۔ ٹوسورج اس وقت آپ کے 12ویں گھر میں موجود ہے اور یہ اس کی اس پوزیشن میں آخری ہفتہ وار موجودگی ہے۔ 12واں گھر عام طور پر روحانی معاملات، چھپے ہوئے راز اور ذہنی سکون سے جڑا ہوتا ہے۔ اس لیے اس وقت آپ کا دھیان ممکنہ طور پر اندرونی امور، ذہنی تناؤ یا خاموش سوچ و سمجھ پر زیادہ مرکوز ہو سکتا ہے۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ اگلے ہفتے سورج آپ کے پہلے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو آپ کی شخصیت، ظاہری انداز اور خود اعتمادی کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس تبدیلی کے ساتھ آپ کی توانائی اور زندگی میں ایک نیا جوش و جذبہ آئے گا۔ اس کے بارے میں تفصیل اگلے ہفتے آپ کو بتاؤں گا، تاکہ آپ اس تبدیلی کے لیے بہتر طریقے سے تیار ہو سکیں۔ اسی طرح مریخ بھی اگلے ہفتے ایک نئی پوزیشن میں جائے گا، جو آپ کی حرکت، ارادے اور جذبے پر اثر انداز ہوگا۔ مریخ کی یہ پوزیشن آپ کی توانائی میں اضافے، حوصلے کی بحالی اور نئے منصوبوں کی شروعات کا باعث بن سکتی ہے۔ اس حوالے سے بھی میں تفصیلی بات اگلے ہفتے کروں گا، تاکہ آپ مکمل طور پر تیار رہیں۔ اس وقت آپ کا دھیان اپنی اندرونی حالت پر مرکوز رکھیں اور اگلے ہفتے آنے والی ان بڑی تبدیلیوں کے لیے خود کو ذہنی و جسمانی طور پر تیار کریں۔